काफी इमरान रियाज और तर्जुमान केपी के बैरिस्टर सैफ में झगड़ा क्यों हुआ, कौन जीता कौन हारा और किसने किसको थप्पड़ मारा। अली अमीन गंडापुर की फिल्म मुकम्मल नहीं हुई और उसका दूसरा पार्ट मुकम्मल करने के लिए वो केपी असम्बली में पहुंचे। तहरीक इंसाफ का जज्बा आज भी ठंडा नहीं हुआ। मार खाई, धक्के खाए, डंडे खाए, इसके बावजूद दोबारा शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया है। सबसे पहले सबसे अहम बात, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल एक निगरान वफाकी वज़ीर जो माजी में थे, उनकी जानिब से ट्वीट भी किया गया और इमरान रियाज के हवाले से जो सहाफ़ी हैं, कुछ ज़ुबान इस तरह की इस्तेमाल की गई, वो मैं नहीं करना चाह रहा, और ये कहा गया कि इनको थप्पड़ पड़े। इस चीज़ की तहकीकात के लिए जब थोड़ा सा मैंने राब्ता करने की कोशिश की तो सबसे पहले तो ये बात पता लगी कि इस तरह की थप्पड़ों वाली तो कोई बात नहीं हुई। बहरहाल हुआ कुछ इस तरह था कि मुलाकात होती है और इमरान रियाज साहब जो हैं वो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इनसे जो केपी हुकूमत के तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ, इनके उस बयान पर एतराज़ किया जो बयान उन्होंने भारतीय वज़ीर ख़ारजा को दावत दी थी कि आके हमारे जलसों में खिताब करें। उस पर इन्होंने एतराज़ किया और वहाँ पर तल्ख़ कलामी हुई। थोड़ा सा इमरान रियाज साहब का रवैया भी सख्त होता है पार्टी में। ज़ाहिर है वो इमरान खान साहब के करीब हैं, तो जो शख्स चेयरमैन के या बानी के करीब होगा तो वो थोड़ा सा तो कोशिश करेगा कि मैं बाकी लोगों को हल्का फुल्का डांट लूँ। लेकिन इस मामले में जब इनमें तल्ख़ कलामी हुई तो अली अमीन गंडापुर साहब ने जो है वो इनकी तलखी दूर कराई और मामला वहाँ पर रफा दफा हो गया। क्योंकि जो बातें की जा रही हैं वो तो किसी सूरत हजम नहीं होती, क्योंकि इमरान रियाज का जो ताल्लुक है तहरीक इंसाफ के लिए, जो उनकी कुर्बानियाँ हैं, गो के मैं अगर मुझसे ज़ाती तौर पे पूछेंगे तो एज ए जर्नलिस्ट मैं इन चीज़ों को मुनासिब नहीं समझता। लेकिन बहरहाल इतना आसान नहीं है कि तहरीक इंसाफ का कोई तर्जुमान हो या कोई हो वो सहाफ़ी इमरान रियाज को थप्पड़ मारे या इस तरह का कोई अमल करे। अली अमीन गंडापुर साहब से ही चलते हैं जी। अली अमीन गंडापुर साहब ने एक असम्बली में पहुंच के, एक तो ये बड़ी मुश्किल से असम्बली पहुंचते हैं हर बार, और कच्चे के रास्ते, पक्के के रास्ते, जंगल, शेर, हाथी, रीछ मिल गए इनको रास्ते में, और वो बड़ी मुश्किल से जान बचा के गाड़ियों पे पत्थर मार के वो केपी असम्बली पहुंचे। लेकिन जो केपी असम्बली पहुंचे तो जो कहानी सुनाई गई थी, ये भी इमरान रियाज ने कहा कि मेरी उनसे बात हुई थी और उन्होंने जो जो कहा मैं आपको वैसे वैसे बताता हूँ, उन्होंने वैसे वैसे बताया और पीटीआई के अपने ही लोगों ने उस पर एतबार नहीं किया। उन्होंने इसको एक मनगढ़ंत कहानी करार दिया, किसी ने कुछ करार दिया, जिसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने फैसला किया कि नहीं, कहानी में तो थोड़ा सा झोल है। इस झोल को दूर करने के लिए गंडापुर साहब एक मरतबा फिर कल असम्बली में आते हैं। अब यहाँ पर जो लड़ाई झगड़ा मार कुटाई हो रही है वो तो बाद में मैं आपको उस तरफ आता हूँ। अली अमीन गंडापुर साहब ने एक मरतबा फिर कहानी सुनानी शुरू की और फिर उसमें वो जिस तरीके से जलसे से जुलूस के साथ थे, मजमे के साथ थे, और सुलेमानी टोपी पहन के वहाँ से वो निकल गए, और फिर जिस तरीके से वो दीवारें फिलांगते हुए, पहाड़ों पे चढ़ते हुए, पहाड़ों से उतरते हुए, पेट्रोल नहीं था पिछली कहानी में, फिर इस कहानी में पेट्रोल के पैसे थे, जेब से डलवा लिया, बहुत सी चीज़ें इन्होंने सुनाई। लेकिन लोगों ने फिर यकीन नहीं किया। लोगों ने फिर गंडापुर साहब को इस चीज़ पर मानने से इनकारी हैं। अब जो कहानी कल मैंने सुनाई थी, जो मैंने बात बताई थी कि अली अमीन गंडापुर साहब, मैं अभी भी उस पर कायम हूँ कि उन्हें कुछ चीज़ें देने का वादा किया गया जिसकी बुनियाद पर वो वहाँ से निकल गए पुरअमन तरीके से। लेकिन शायद अली अमीन गंडापुर साहब को इमेच्योरिटी कह ले, हालांकि अच्छे खासे पाई आदमी हैं, एक वजीर आला हैं सूबे के, वो बार बार पिटी हुई फिल्मों वाली कहानियां सुनाते हैं आके, फिर बार बार उसकी मजीद, और ये जो ट्रोलिंग की जाती है ये ना तो मुस्लिम लीग नून की तरफ से की जाती है, ना ये ट्रोलिंग पीपल्स पार्टी की तरफ से की जाती है। अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियां। गंडापुर साहब की जब भी क्लास होती है अपने ही लोगों से होती है, पीटीआई के लोगों से। अच्छा, अब एक आम तासुर ये है जो लगता है कि काफ़ी दुरुस्त है कि अली अमीन गंडापुर साहब के इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते हैं। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इस्टेब्लिशमेंट से राब्ता होना कोई गलत बात नहीं है। वो एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, सूबे को चला रहे हैं,
اور ان کا کام ہے ان کا وفاقی حکومت سے تعلق ہونا، بات کرنا، مذاکرات کرنا، ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنا، انہیں لے کے چلنا، انہیں اپنے مسئلے بتانا، ان کے مسئلے سننا، یہ بطور چیف ایگزیکٹو ان کی ذمہ داری ہے، اور اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے۔ کے پی کے جو حالات ہیں، جو ان حالات میں بھی اگر دیکھیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے، بات چیت نہیں کریں گے علی امین گنڈا پور صاحب، تو پھر تو جو کے پی کے حالات ہیں وہ تو خدا نخواستہ مزید اور اس میں پھر میں وہی بات کروں کہ کوئی شرمندگی یا افسوس کی بات نہیں ہے۔ اچھا، اگر ایون وہ پل کا کردار بھی ادا کر رہے ہیں کہ خان صاحب کے درمیان میں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہے، تو پھر بھی کوئی بری بات نہیں ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ اب اتنے جھوٹ بولے گنڈا پور صاحب نے، اتنی کہانیاں سنائی کہ اب اس کے بعد اس میں پھر میں وہی کہوں گا اینڈ پہ کہ صرف 2 سے 3 اچھے گانے ڈال دیے جائیں راحت فتح علی خان صاحب کے، تو یقیناً یہ گنڈا پور صاحب کی فلم جو ہے بہت زیادہ ہٹ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ اب یہاں پر ایک اور اہم چیز یہ ہے کہ پی ٹی آئی باز نہیں آئی، ایک مرتبہ پھر احتجاج کا اعلان کر دیا، کیونکہ جو اسلام آباد میں 3 دن کا احتجاج کیا گیا، مار شیلنگ یہ وہ سب کچھ ہونے کے بعد عام تاثر یہ تھا کہ اب کم از کم 6 مہینے تحریک انصاف احتجاج پہ نہیں نکلے گی، لیکن کل اس کو دوبارہ اعلان کر دیا گیا اور یہ کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ باز نہیں آئے گی، اور لمبی چوڑی تاریخ نہیں دی گئی، 12 اکتوبر سے ایک مرتبہ پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ سڑکوں پہ ہوگی، احتجاج کرے گی، لیکن اس مرتبہ تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ کچھ لوگوں کو اس احتجاج میں شرکت سے روکا گیا ہے، یہ بھی میں آج آپ سے اسی میں ہی شیئر کروں گا۔ بہرحال تھوڑا سا میں آپ کو شیڈول بتا دوں، شیڈول جو آیا ہے وہ یہ آیا ہے کہ 12 اکتوبر کو گجرانوالہ اور سرگودا میں احتجاج کیا جائے گا، اس کے بعد پھر 13 اکتوبر کو ڈیرہ غازی خان کے علاقے میں ارد گرد جو ان کے علاقے ہیں وہاں پر احتجاج کیا جائے گا، اور پھر 14 اکتوبر کو لاہور اور فیصل آباد یہاں بھرپور احتجاج کی کال دی گئی ہے۔ اسلام آباد میں بھی دوبارہ احتجاج کیا جائے گا، اور احتجاج کے بعد جو ہے وہ اب اسلام آباد میں احتجاج کی کال جو ہے اس کا اعلان تاریخ کا بعد میں کیا جائے گا، اور سینٹ کے جو اراکین ہیں اور جو اراکین قومی اسمبلی ہیں ان کو اس وقت روک دیا گیا ہے، اور جو روکا گیا ہے اس میں اس کی ریزن بظاہر یہی چیز سمجھ آتی ہے کہ کیونکہ فوری طور پہ مقدمات درج کر لیے جاتے ہیں۔ اب پی ٹی آئی قیادت کو اس چیز کا بھی خطرہ ہے کہ کسی ایم این اے کو، ایم پی اے کو یا سینیٹر کو مقدمہ درج کر کے لے جاتے ہیں تو پھر کہیں مذاکرات کر کے پھر وہ یہ جو آئینی ترمیم ہے اس کے لیے کوئی یقین دہانی حاصل نہ کر لیں۔ لیکن جاتے جاتے میں وہ ایک بات ذہن سے نکل گئی تھی وہ کر لوں کہ جو گنڈا پور صاحب کی کہانی شروع ہوئی تھی اور جس میں ہیڈ آف اسٹیبلشمنٹ اور یہ وہ تم ہو الٹیمیٹلی وہ ایک آئی جی پہ آ کے ختم ہو گئی۔ انہوں نے اسمبلی میں فوری طور پر آئی جی اسلام آباد کو علی ناصر رضوی صاحب کو عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ کر دیا، ورنہ دمادم مست قلندر ہوگا، اور اگر یہی حالات رہے گنڈا پور صاحب کے تو ہو سکتا ہے کہ اگلی دفعہ وہ کسی ایس ایچ او کی تبدیلی کا مطالبہ کر دیں۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔